IBB TV की जानिब से डॉक्टर इरफान अहमद बेग का सलाम कबूल कीजिए। आज हम 11वीं किस्त आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं कोयटा कहानी की। 10वीं किस्त में मैंने कोयटा की स्ट्रेटेजिक अहमियत को पूरी तरह बयान करने की कोशिश की थी और ये भी बता दिया था कि हम अफ़गानिस्तान तक ईरान के तक जो है रेलवे लाइन बिछा दी गई थी। और ये भी जिक्र किया था कि 1919 में जो है वो तीसरी एंग्लो अफ़गान वार हुई थी, जिसमें गाजी अमानुल्लाह को जुज़वी तौर पर फतह हासिल हुई थी। अंग्रेज़ के लिए ये एक मुश्किल मरहला था। जैसा कि मैंने बताया था, अभी तक उसकी फ़ौजें भी वापस नहीं आई थीं, और लेकिन जैसा कि अंग्रेज़ की एक सियासत रही है कि वो 2-3 ऑप्शन हमेशा रखता है। एक साजिशी ऑप्शन होता है, एक दोस्ती और लालच का ऑप्शन होता है, और एक जंग का ऑप्शन होता है। जंग के ऑप्शन के बाद उसने ये 2-3 ऑप्शन सोचने शुरू किए, और तारीख़ में पहली मरतबा कोयटा सियासी एतबार से या आलमी सियासत के एतबार से अहमियत इख्तियार कर गया। हुआ यूँ कि जब गाजी अमानुल्लाह ने मुआहदा रावलपिंडी कर लिया और उसकी हुकूमत बन गई, और ज़ाहिर सी बात है उसको ये हुकूमत उसकी 1919 से 1929 तक रही। 1925-26 में उसे बाज़ाब्ता खुद मुख्तियार हुक्मरान बादशाह के तौर पर। इस दौरान 2-3 ऑप्शन पे काम हो रहा था। एक वो अंग्रेज़ चालाक एजेंट जिसको लॉर्ड लॉरेंस ऑफ अरेबिया के नाम से जानते हैं, उसको कर्नल तक का ओहदा दे दिया गया था। वो 1927-26 में ये आज के पाकिस्तानी इलाके में आया। कराची में 1 साल रहा, उसके बाद रिसालपुर छावनी में रहा, और फिर अफ़गानिस्तान के इलाके और कोयटा और इधर उधर उसकी जो है सरगर्मियाँ रहीं। वो हाफिज़ कुरान था, वो तौरात ज़बूर इंजील का हाफिज़ था, वो पश्तो ज़बान भी, फ़ारसी ज़बान भी, और दूसरी अरबी ज़बान बिल्कुल मादरी ज़बानों की तरह बोला करता था। वो एक बुज़ुर्ग बाकरामात के तौर पर अफ़गानिस्तान के अंदर दाखिल हुआ। अब यहाँ पर ये हुआ कि 1927 में ही जो बरतानिया का सफ़ीर था फ्रांसिस, उसने गाजी अमानुल्लाह को यूरोप के और बरतानिया के दौरे की दावत दी। इस दौरे में क्या उसका इस्तकबाल किया गया, जो उसके लिए एक बेहतरीन खूबसूरत आलीशान ट्रेन बनाई गई, जो उसको चमन से लेकर कोयटा आई, कोयटा से फिर कराची, और कराची से फिर उसका सफ़र शुरू हुआ। और ये सफ़र दिसंबर 1927 के आखिरी हफ्तों से शुरू होकर ये तकरीबन मई तक जारी रहा। उसने जर्मनी, फ्रांस, इटली और बरतानिया, फिर उसके बाद जो है पोलैंड, और उसके यहाँ से वो सब कुछ इतना ज़बरदस्त प्रोटोकॉल दिया। बादशाह मिले उससे, हर मुल्क का मलका और वो मिले। बरतानिया के जो बादशाह थे जॉर्ज पंजम, वो और उनकी मलका जो है मैरी, उन्होंने उसका इस्तकबाल किया। जब वो वापस हो रहे थे तो उन्होंने ये इरादा ज़ाहिर किया आखिर में कि मैं वापसी जो है पोलैंड से होते हुए और उधर से होते हुए मॉस्को से और रशिया से होते हुए जाऊंगा, बर्लिन से। इस पर उनको बहुत एक तरह का गुस्सा भी था, लेकिन वो उसको इससे ना रोक सके। और अमानुल्लाह का ख्याल था कि हम जब आज़ाद हैं अफ़गानिस्तान, तो वो एक बैलेंस आज़ाद खर्चा पॉलिसी रखता है। वाज़ेह है कि 1923 में रूस के साथ, सोवियत यूनियन के साथ गाजी अमानुल्लाह दोस्ती का वो कर चुके थे, मुआहदा कर चुके थे। अब जब वो वापस आए तो लॉर्ड लॉरेंस ने यहाँ से साजिशें की, अमृतसर से उसकी मलका सुरैया की ऐसी तस्वीरें बनवाई गई, झूठी सच्ची। अफ़गानिस्तान में उसके ख़िलाफ़ एक बगावत वो की गई।
اور وہی بادشاہ جو بڑی شان سے 1 سال پہلے نکلا تھا 1929 میں، اس کے خلاف جو اس کے خاندان کے تقریباً تمام لوگ قتل کیے گئے، وہ اپنی بہت مہنگی رولس رائس کار میں وہاں سے بھاگا، کندھار سے ہوتے ہوئے چمن آیا، اور چمن سے ہوتے ہوئے وہ اسی راستے جب چمن اسٹیشن پر پہنچا تو وہ اسٹیشن جہاں 1 سال پہلے اس کا بڑا استقبال ہوا تھا، وہاں وہ ایک عام مسافر کی حیثیت سے کچھ ساز و سامان کے ساتھ واپس ہوا، اور پھر اٹلی گیا، اور اٹلی میں وہ رہا، اور پھر اس کا 1960 میں اس کا انتقال ہوا، 25 اپریل 1960۔ یعنی اب کوئٹہ میں ظاہر ہے جب وہ آیا اور اس کوئٹہ کے ریلوے اسٹیشن پہ، چمن کے ریلوے اسٹیشن پہ، اور اس کے بعد کوئٹہ کے ریلوے اسٹیشن پہ آیا، تو آپ انگریز کی، اگرچہ اس کی حکومت صرف کوئٹہ میں تھی، اس کو دیکھیے کہ اس کی سیکیورٹی کا لحاظ رکھا گیا، اس کو کوئی بہت پروٹوکول نہیں دیا گیا، بالکل ایک عام آدمی کی طرح رکھا گیا، لیکن جس قدر وہ پاپولر تھا اپنے عوام میں، اس کی ایک تو شہرت کم ہو چکی تھی، اور یہاں کوئٹہ میں سے وہ پھر ٹرین کے ذریعے گیا۔ یوں ہم دیکھتے ہیں کہ لارڈ لارنس، جس کو لارنس آف عریبیا کہتے ہیں، وہ سازش کے تحت کس طرح کوئٹہ، کندھار، افغانستان، اور پھر غازی امان اللہ، جو ایک ایسا بادشاہ جس نے افغانستان کو جدید بنانے کی کوشش کی، جو مصطفیٰ کمال پاشا سے متاثر تھا، جس نے کوشش کی کہ وہ سابق سوویت یونین، برطانیہ اور یورپ کے درمیان ایک بیلنس قائم رکھ سکے، وہ اپنے اس میں ناکام ہوا۔ اور یوں ہم دیکھتے ہیں کہ وادی کوئٹہ میں 1878 میں تعمیر ہونے والا شہر 1919 میں ایک بار تیسرے افغان وار کی وجہ سے عسکری اعتبار سے بہت اہم ہوا، اور اس کی ٹرینیں جو کوئٹہ سے چمن چلیں، ژوب چلیں۔ اس کے علاوہ 1929 میں جب غازی امان اللہ کا تختہ الٹ گیا اور وہ یہاں سے جلا وطن ہوا، تو 1927، 26، 27، 28، 29 یہ وہ سال تھے کہ جس پر برطانوی حکومت نے اپنے وہ اسٹیپ جو سیاسی ہوتے ہیں، پہلے اس نے کوشش کی جنگ سے، 1919 میں اسے وہ کامیابی نہیں ملی، اس کے بعد اس نے غازی امان اللہ کا دورہ کروایا، اس میں اسے وہ مطلوبہ کامیابی نہیں ملی جس کو وہ چاہ رہا تھا، جتنا اس نے بادشاہ کا استقبال کیا تھا۔ اور جب غازی امان اللہ نے سابق سوویت یونین کا دورہ کیا تو اس کے بعد اس نے اس کو طے کر لیا، اور اس کے ساتھ ہی ابھی وہ دورہ شروع نہیں ہوا تھا کہ غازی امان اللہ کے خلاف وہ سازش شروع ہو چکی تھی، اور یوں 1929 میں غازی امان اللہ کا تختہ الٹنے میں کوئٹہ، انگریز کا کوئٹہ، اس کی چھاونی، یہاں پر لارڈ لارنس یعنی لارنس آف عریبیا کا آنا، اور پھر اس بادشاہ کا جو اپنے اقتدار سے محروم ہو کر یہاں سے رخصت ہوا، اس اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ تاریخ میں پہلی مرتبہ کوئٹہ افغانستان کے حوالے سے اور سابق سوویت یونین سینٹرل ایشیا کے حوالے سے، یورپ خصوصاً برطانیہ کے حوالے سے ایک اہم سیاسی مرکز بنا، جہاں سے ایک انٹرنیشنل پولیٹکس میں اس کا کردار شروع ہوا، اگرچہ وہ کردار بہت واضح نہیں تھا لیکن بہت بڑا کردار تھا، اور آئندہ دنوں میں بھی بعد میں بھی یہ کردار مختلف اوقات میں بڑھتا رہا، جس کا ہم ذکر آئندہ آنے والی قسطوں میں بھی کریں گے۔ اب ڈاکٹر عرفان بیگ کو اجازت دیجیے، شکریہ۔